अम्मा साईं तो भोली हैं, कशमाला के दिल का हाल नहीं जानती और उसी से ही अपने राज शेयर कर रही होती हैं कि फरा बहुत ही तेज लड़की है। इसीलिए मैंने दुआ को वार्निंग दे दी है कि वो अपने साईं का खुद ही ख्याल रखे और फरा से उसको बचा के रखे। कशमाला पूछती है कि आपको लगता है कि दुआ इतनी टैलेंटेड है कि वो फरा को साईं से दूर कर पाए? क्योंकि मुझसे तो इतने सालों में ये काम नहीं हो पाया। मैं साईं के दिल में फरा के लिए मोहब्बत ख़त्म करवा के अपनी मोहब्बत पैदा नहीं करवा पाई। फिर वो अम्मा साईं से पूछती है कि दुआ कैसी लड़की है, आपको कैसी लगी? तो अम्मा साईं को तो दुआ पहली ही नज़र में बड़ी अच्छी और बहुत ही तमीज़दार किस्म की लड़की लगी। वो दुआ की तारीफ़ों के पुल बांधने शुरू कर देती हैं, ये सोचे समझे बगैर कि कशमाला उसकी सौतन है। कशमाला की आंखों में आंसू आ जाते हैं और वो कहती हैं कि आपको तो लगता है दुआ बहुत ही ज़्यादा पसंद आ गई। तो अम्मा साईं को एकदम अपनी गलती का एहसास होता है और वो कहती हैं कि मुझे दुआ जितनी भी पसंद आई है तुमसे ज़्यादा पसंद कभी नहीं आ सकती। तुम आखिर मेरी पहली बहू हो, मेरे पहले बेटे की भी बीवी हो और नौशेरवा की भी पहली बीवी तुम ही हो। तुम मेरी पहली बहू नहीं बल्कि मेरी पहली बेटी हो। दूसरी तरफ फिज़ा जितना भी इनकार करती है, सुंबल फिज़ा की मिन्नतें करके उसे खिज़र से मिलवाने ले जाती है और होटल में जाके ये लोग बैठती हैं और खिज़र का इंतज़ार करती हैं। सुंबल के मोबाइल पे सिग्नल्स नहीं आ रहे होते और खिज़र को कॉल नहीं जा रही होती, तो वो फिज़ा को वहाँ पे बिठा के कहती है कि मैं थोड़ा बाहर जाके कॉल करके आती हूँ। इतने में ही खिज़र पीछे से आ जाता है और वो फिज़ा को हुलिये से ही पहचान जाता है कि आप फिज़ा भाभी हैं ना। फिज़ा कहती है कि हाँ मैं फिज़ा ही हूँ, आपने मुझे कैसे पहचाना? तो खिज़र बताता है कि सुंबल ने आपकी जितनी तारीफ़ें की थी आपको देखते साथ ही मैं पहचान गया, और वो फिज़ा के पास आके बैठ जाता है। फिज़ा बताती है कि सुंबल आपको ही कॉल करने गई है, अभी आती ही होगी। फिज़ा तो अभी वापस नहीं आती, लेकिन फराज को उसका एक दोस्त इस रेस्टोरेंट में ले आता है कि आओ तुम्हें यहाँ का एक खाना खिलाता हूँ, बहुत ही टेस्टी है। फराज अपने दोस्त के साथ गप्पे लगाता हुआ जैसे ही दरवाजे में एंटर होता है, उसको सामने फिज़ा एक पुलिस इंस्पेक्टर के साथ बैठी हुई नजर आती है। वो गुस्से में आगे बढ़ता है और इंस्पेक्टर को गिरेबान से पकड़ लेता है और फिज़ा पे भी गालियों की बौछार कर देता है। खिज़र बहुत ज़्यादा रोकने की और कुछ बोलने की कोशिश करता है, लेकिन सरफराज उसकी बात ही नहीं सुनता और उसे कहता है कि पुलिस वाला होगा तो अपने घर में, ये मेरी बीवी है। और अब समझ आई कि घर से ये बहाना करके स्कूल का जाती है और देर से हमेशा क्यों आती है। फिज़ा के ऊपर इतने इल्ज़ामात लगते हैं, लेकिन फिर भी वो कुछ नहीं बोलती, सिर्फ इतना ही कहती है कि सरफराज आप रुक जाएं, आप गलत कर रहे हैं। सरफराज को तो बहुत शदीद गुस्सा आता है कि अपने बॉयफ्रेंड को बचाने की कोशिश कर रही है। सुंबल दूर से जब देखती है कि उसका भाई आ गया है मौके पे, तो वो तो डर के अपने घर अकेली भाग जाती है। इधर सरफराज फिज़ा को बालों से खींचता हुआ घर ले आता है और घर लाते साथ कहता है कि अब ये औरत मेरे लिए नाकाबिले बर्दाश्त हो गई है, अपनी बहन की तरह आवारा ही निकली ये भी, बाहर इसने यार बनाए हुए हैं और हमसे झूठ बोल के जाती है जॉब का बहाना करके और देर तक अपने बॉयफ्रेंड्स के साथ बैठी रहती है। सुंबल ये सारी बातें सुन रही होती है, लेकिन फिज़ा उसे इशारा करती है कि चुप रहो, तो सुंबल चुप ही रहती है और भाई को नहीं बताती कि वो तो असल में मेरा बॉयफ्रेंड था और मैं भाभी को बहुत ही मिन्नतें करके उससे मिलवाने के लिए लेके गई थी। सरफराज अभी रुकता नहीं, वो फिज़ा को बहुत गालियाँ भी निकालता है और बिलाखिर कहता है कि मैं इसे अभी के अभी तलाक दे दूंगा। तलाक के बोल वो बोलने ही वाला होता है कि सुंबल को होश आ जाता है और वो अपने भाई को रोकती है और कहती है कि भाभी का कोई कसूर नहीं, मैं इनको वहाँ पे लेके गई थी खिज़र से मिलवाने, और सारी स्टोरी बता देती है कि मुझे खिज़र बहुत सालों से पसंद है, मैं ये शादी करना नहीं चाहती जहाँ पे आप मेरी शादी करवा रहे हैं। तभी मैंने भाभी को बता दिया था कि मुझे कोई और पसंद है और मैं उनसे मिलवाने के लिए लेके गई। भाभी तो मेरे साथ जाना भी नहीं चाहती थी और वो मुझे भी रोक रही थी। सरफराज अपनी बहन के मुंह से जब ये बातें सुनता है तो वो एकदम हक्का बक्का रह जाता है कि ये क्या, मैं तो अपनी बीवी पे शक करता आया, लेकिन ये तो लगता है मुकाफाते अमल हो गया। जो कुछ मैंने दुआ के साथ किया था कहीं वो सब मेरे साथ तो नहीं रिपीट होने वाला था। लेकिन इतने करीब से मुकाफाते अमल देखने के बावजूद भी वो सुधरता नहीं, बल्कि फिज़ा पे ही इल्ज़ाम लगा देता है कि तुमने ही मेरी बहन को वर्गलाया होगा। जब से तुम हमारी ज़िंदगी में आई हो तभी हमारी बहन ऐसी हुई है, वरना पहले वो ऐसी बिल्कुल नहीं थी।
سنبل صاف بتاتی ہے کہ بھائی وہ میرا بہت ہی پرانا بوائے فرینڈ ہے اور وہ مجھ سے واقعی ہی شادی کرنا چاہتا ہے اور میں بھی اسی کے ساتھ شادی کروں گی۔ میں آپ لوگوں کو پہلے ہی بتا رہی ہوں، میں کسی اور سے بالکل شادی نہیں کروں گی۔ پھر جب کمرے میں سنبل فضا کے پاس آتی ہے تو وہ کہتی ہے کہ بھابھی، بھائی نے آپ کے اوپر الزامات کی بوچھاڑ کر دی اور اتنا کچھ سنایا، پھر بھی آپ خاموش رہیں اور آپ نے ان کو نہیں بتایا کہ یہ سب میرا کیا دھرا تھا۔ آخر آپ اتنی اچھی کیوں ہیں بھابھی؟ مجھے نہیں لگتا کہ بھائی آپ کی جیسی بیوی کو ڈیزرو کرتے تھے۔ ادھر نوشیروان گھر آ کے کھانا کھانے کے لیے ٹیبل پہ آ کے بیٹھتا ہے تو وہ دیکھتا ہے کہ دعا وہاں پہ موجود نہیں۔ وہ اپنے نوکروں سے پوچھتا ہے کہ دعا بیگم کہاں ہیں، ان کو بلا لیجئے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ دعا بیگم نے تو کھانا نہیں کھایا صبح سے اور وہ کہہ رہی ہیں کہ مجھے ابھی بھی بھوک نہیں۔ نوشیروان بھی کھانے کی ٹیبل سے بغیر کھائے ہی اٹھ جاتا ہے اور دعا کے پاس جا کے کہتا ہے کہ یہ کیا طریقہ ہے کہ تم نے صبح سے کچھ بھی نہیں کھایا۔ دعا کہتی ہے کہ آپ کو آخر میری کیا فکر ہے، آپ جائیے اپنی فرح کے پاس اور اس کی تیمارداری کیجیے ساری رات بیٹھ کے۔ نوشیروان کو بہت ہی غصہ آتا ہے کہ میری بیوی کو مجھ پہ بالکل بھی اعتبار نہیں ہے، حالانکہ میں دعا سے اتنی سچی محبت کرتا ہوں کہ اس کے بعد کسی لڑکی کو دیکھا ہی نہیں زندگی میں۔ نوشیروان دعا کو یقین دلانے کی کوشش کرتا ہے کہ تمہاری جگہ میرے دل میں اور کوئی نہیں لے سکتا، فرح تو صرف ایک اچھی دوست ہے اور جس ذہنی حالت کا وہ اس ٹائم شکار ہے میں اس کو اکیلا نہیں چھوڑ سکتا۔ تم جانتی ہو کہ میں دل کا کتنا نرم انسان ہوں، فرح کی جگہ اور کوئی بھی انسان ہوتا تو میں اس کے لیے اتنی ہی کوششیں کرتا۔ دعا بھی طنزاً کہہ دیتی ہے کہ بڑی حیرت کی بات ہے کہ ہمیشہ وہ خودکشی کی کوشش کرتی ہے لیکن ہمیشہ ہی وہ بچ جاتی ہے، کبھی زہر پی کے، کبھی گولیاں کھا کے، ہاں لیکن ہمیشہ ہی ہاسپٹل آپ اسے لے جاتے ہیں اور وہ بچ جاتی ہے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ خود کو شوٹ ہی کر لے اور اس کی خودکشی کی خواہش پوری ہو جائے، اس لیے آپ اس کے پاس چلے جائیے اور اس کا خیال رکھیے۔ ویسے بھی آپ کی زندگی میں فرح کی زندگی سے علاوہ تو اور کوئی امپورٹنٹ چیز نہیں ہے۔ نوشیروان دعا کی یہ باتیں سن کے تو لاجواب ہو جاتا ہے اور اس کو محسوس ہوتا ہے کہ واقعی ہی شاید فرح اس کی زندگی میں اتنی انوالو ہوتی جا رہی ہے کہ وہ دعا کو بڑے دنوں سے اگنور کر رہا ہے۔ اب نوشیروان کو تو سمجھ نہیں آتا کہ وہ دعا کا اعتبار دوبارہ سے کیسے جیتے گا۔ وہ نہیں چاہتا کہ دعا اس پہ تھوڑا سا بھی شک کرے، وہ اپنی محبت کا یقین دلانے کے لیے کچھ بھی کر سکتا ہے۔ ہاں فرح بھی نوشیروان کے لیے امپورٹنٹ ہے کیونکہ وہ اس کی اتنی پرانی دوست ہے اور فرح کا اب نوشیروان کے علاوہ اس دنیا میں اور کوئی ہے نہیں، لیکن ایسا نہیں ہے کہ وہ دعا کی جگہ لے سکتی ہے۔ دعا کی جو محبت غزنوی کے دل میں پیدا ہو چکی ہے وہ تو کبھی بھی ختم نہیں ہو سکتی۔ وہ دعا سے کہہ دیتا ہے کہ تم اپنی جگہ بالکل ٹھیک ہو، میں جانتا ہوں شاید میں تمہیں پورا ٹائم نہیں دے پا رہا لیکن میں جلد ہی تمہاری ساری شکایتیں دور کر دوں گا۔ ادھر فضا کو بھی سرفراز کی باتیں اب بہت زیادہ ہرٹ کرتی ہیں۔ وہ میگزین میں بچوں کی تصویر دیکھتی ہے تو اس کا دل چاہتا ہے کہ دوبارہ سے اس کی بھی گود بھر جائے اور وہ سرفراز سے کہتی ہے کہ آخر ہماری اولاد کب ہوگی، لیکن سرفراز تو اس پہ ہمیشہ تپا ہی رہتا ہے۔ وہ اسے کہتا ہے کہ میری اولاد تو ضرور ہوگی لیکن تم میں سے نہیں ہوگی، اس لیے یہ خواب دیکھنا اب چھوڑ دو۔ فضا بہت ہی ہرٹ ہو جاتی ہے اور اسے یاد آتا ہے کہ پہلے جب اس کا مس کیریج ہوا تھا تو کیسے سرفراز نے اس کے پاس آ کے ہمدردی سے اس سے معافی بھی مانگی تھی اور اسے یہ بھی کہا تھا کہ کوئی بات نہیں، اداس مت ہو، بہت ہی جلد ہمیں یہ نعمت دوبارہ سے نصیب ہوگی۔ لیکن اللہ جانے اب کیا ہو گیا تھا کہ سرفراز کو اس سے اتنی نفرت ہو گئی تھی کہ وہ اس سے چھٹکارا حاصل کرنا چاہتا تھا۔ بیچاری فضا اب جائے بھی تو جائے کہاں؟ جتنے تانے وہ اس گھر سے سن چکی تھی وہ تو شاید کب کا یہ گھر چھوڑ دیتی اگر اس کے پاس کوئی بھی اور آپشن ہوتا، لیکن یہ اس کی مجبوری تھی کہ اس کے ابا اتنی سختی کر چکے تھے کہ اس گھر سے اس کا جنازہ ہی نکلے، اس لیے اس کو اسی گھر میں ہی رہنا تھا۔ لیکن ساس کے اتنے تانوں اور شوہر کی اتنی نفرت کے باوجود وہ کیسے اس گھر میں گزارا کر پائے گی اور کیا وہ کبھی اپنی اس گھر میں جگہ بھی بنا پائے گی؟ یہ سب جاننے کے لیے ڈرامے کی نیکسٹ ایپیسوڈ کا انتظار کیجیے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک اینڈ کمنٹ ضرور کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ تھینک یو۔